हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल उस्मान अहमद व्लॉग्स। आज मैं एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। यूएसए B1 B2 विज़िट वीज़ा इंटरव्यू टिप्स। बहुत से दोस्त मुझसे क्वेश्चन कर रहे थे कि यूएसए विज़िट वीज़ा के लिए तैयारी कैसे की जाए और उसके लिए प्रिपरेशन लाइक ड्रेसिंग कैसे की जाए और जो आंसर क्वेश्चन है वो कैसे दिए जाएँ। तो सबसे पहले आप जो यूएसए विज़िट वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं उसके लिए DS-160 फॉर्म जो होता है वो आपने ख़ुद फिल करना है और उसमें जो आपने इंफॉर्मेशन लिखनी है वो A to Z सच लिखनी है। यूएसए वीज़ा जो बेस करता है वो सच पे बेस करता है, जो भी बोलो सच बोलो। और उसका मेन जो यूएसए इंटरव्यू होता है उसका मेन मकसद वही है कि आपको सेटिस्फाई करना है इंटरव्यूअर को, जो कॉन्सुलेट उधर बैठ के इंटरव्यू कर रहा होता है, वीज़ा ऑफिसर जो होता है, उसको आपने ये बताना है, ये प्रूफ करना है कि आपने वीज़ा का विज़िट करके वापस आना है। तो उनका मेन मकसद यही होता है कि आपको वीज़ा देना है या नहीं देना है, उसकी वो वही एक चीज़ पे बेस करता है कि आपने जो बोला है, जो DS-160 फॉर्म में बताया है वो और जो इंटरव्यू में बता रहे हो वो सेम होना चाहिए। और सबसे पहले जो बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं जी हमको ड्रेसिंग कैसी करनी चाहिए, तो सिंपल जिस ड्रेसिंग में आप कंफर्टेबल हो, आपने अगर टी शर्ट पहनना है पहन के ईज़ी फील करते हो, अगर आप कैजुअल पहन के ईज़ी फील करते हो तो वो आप पे डिपेंड करता है, जो आपको इजी फील करता है, जिससे आपकी बॉडी लैंग्वेज ख़राब नहीं होती है, वो ड्रेसिंग करके जो ज़रूरी नहीं है कि आप 3 पीस सूट पहन के जो अच्छे से टाई डाल के जो, ये कोई मैटर नहीं करता है यूएसए विज़िट वीज़ा के लिए, ठीक है। दूसरी चीज़, बहुत से दोस्त क्वेश्चन करते हैं कि हमने जो इन्फॉर्मेशन डाली होती है ना, लाइक कुछ लोगों की सैलरी कम होती है और वो एजेंट की कहने पे, किसी के कहने पे वो सैलरी ज़्यादा डाल देते हैं, तो ये बड़ी सबसे मेन मिस्टेक है। तो ये बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी सैलरी 50,000 है तो 50,000 डालो, 1 लाख है तो 1 लाख डालो, अगर 3,000 दरम है तो दरम में डालनी है, जहाँ पे से भी डालनी है। और दूसरा, एक DS-160 फॉर्म में जो एक मेन मिस्टेक होती है, नेशनल आइडेंटिटी कार्ड, ठीक है। तो वो बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं जी हमने कौन सा डालना है, पाकिस्तान का डालना है, इंडिया का डालना है, या जहाँ पे हम परमानेंट रेजिडेंट होते हैं वहाँ का डालना है। तो भाई जहाँ का आप अप्लाई कर रहे होते हो, जिस कंट्री से आप अप्लाई कर रहे होते हो, उसका जो कार्ड होता है, ID कार्ड होता है, वो आपने डालना होता है DS-160 फॉर्म में। तो ठीक है जी, आप सबसे पहले DS-160 फॉर्म फिल करो, उसके बाद आपने अपनी फ़ीस सबमिट करो, कुछ अराउंड $160 होती है, वो फ़ीस जमा करो। और उसके बाद आप क्या करो, अपनी अपॉइंटमेंट बुक करो, वीज़ा इंटरव्यू अपॉइंटमेंट बुक करके वो दिन का वेट करो, ठीक है। वो जो वीज़ा अपॉइंटमेंट है उसके लिए अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, वो भी वॉच करें। और इंटरव्यू की जो तैयारी है, वो आप जो इन्फॉर्मेशन आपने DS-160 फॉर्म में डाली है वही आपको माइंड में होनी चाहिए, वही आपको इन्फॉर्मेशन याद होनी चाहिए एग्जैक्टली। तो चलो चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। बहुत से लोग क्वेश्चन करते हैं जी हमारा जो इंटरव्यू होगा कि वो ऑफिस में रहेगा, फेस टू फेस एक अच्छे से सेटअप बना होगा। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो इंटरव्यू होता है एक विंडो में होता है। विंडो जैसे आप बस स्टेशन में जाके एक कैबिन से टिकट लेते हो ना, सेम वहाँ पे भी एक काउंटर रहेगा। वो काउंटर में इनसाइड वीज़ा ऑफिसर रहेगा और आउट साइड आप रहेंगे, और दोनों आदमी माइक यूज़ करके और स्पीकर यूज़ करके इंटरव्यू देना है, ठीक है। तो उसमें आपका कुछ ड्रेसिंग मैटर नहीं करते है। तो फ्रेंड्स, जब आप इंटरव्यू स्टार्ट होगा तो जो इंटरव्यू का जो ड्यूरेशन है वो 3 से 5 मिनट तक ही होता है, इससे ज़्यादा नहीं होगा। और सबसे पहले वो आपसे ये पूछेगा आप यूएसए क्यों जा रहे हैं। तो अगर आप B1 B2 विजिट वीज़ा अप्लाई किया है तो सिंपल आप उसको बोलो टूरिस्ट के लिए जा रहा हूँ, घूमने के लिए जा रहा हूँ। और इसी के अंदर वो एक सवाल पूछ सकता है कि आपने वहाँ किधर जाना है, किधर और क्या करना है वहाँ पे।
تو اس کو پھر آپ جس سٹی میں جا رہے ہیں جو فیمس جگہ ہے وہ تھوڑی آپ ریسرچ کر کے جانا، اور وہ جو اس کی فیمس جگہ ہے وہاں وہ ان کے نام بتا دینا۔ اور دوسرا کویشچن وہ پوچھے گا جی آپ کا جو ٹرپ ہے اس کا پے کون کرے گا؟ تو سمپل جو آپ نے DS 160 فارم میں لکھا ہوتا ہے کہ وہ ٹرپ کو میں خود پے کروں گا، تو وہ سیم چیز آپ نے اس کو بتانی ہے۔ اگر آپ نے DS 160 فارم میں لکھا ہے کہ میں نے کسی رشتہ دار کے پاس رہنا ہے، تو وہ آپ اس کے رشتہ دار کی ڈیٹیلز بتانی ہے، اور اگر رشتہ دار کا ایڈریس بھی بتانا پڑے گا پھر۔ اور وہ پوچھے گا اپنے USA میں اسٹے کدھر کرنی ہے، اگر ہوٹل کی کرنی ہے تو آپ کا ہوٹل کو پراپر ایڈریس جو ہے نا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد وہ آپ سے پوچھ سکتا ہے کہ آپ کی جو ٹریول ہسٹری ہے وہ ہے کہ نہیں ہے، آپ کا USA کا ویزا ریجیکٹ ہوا نہیں ہوا، اور آپ نے ہوم کنٹری کے علاوہ کسی اور کنٹری میں گئے ہو کہ نہیں گئے ہو لاسٹ 5 سال میں۔ اور اگر آپ کی ٹریول ہسٹری ہے تو ٹھیک ہے بتا دیں، تو نہیں ہے تو تب بھی بتا دیں، سچ بتانا ہے جو بتانا ہے۔ تو اس کے بعد ویزا آفیسر ہوتا ہے وہ ڈائریکٹ یہ بھی آپ سے پوچھ سکتا ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ آپ وہاں پہ گھوم کے آپ واپس آئیں گے، تو آپ نے اس کو سیٹسفائی کرنا ہے کہ بھائی میں واپس آنا ہے۔ سیٹسفائی کیسے کرنا ہے؟ آپ کی سچویشن جیسی رہے گی، آپ جاب کر رہے ہیں تو اس کو بتائیں میں اچھی جاب کر رہا ہوں، آپ کی فیملی اگر دبئی میں رہ رہی ہے تو اس کو یہ بتائیں میری فیملی ادھر ہے، آپ میرڈ ہو تو تب بھی بتاؤ، اگر آپ کا کچھ بزنس ہے، لائک جو بھی آپ کا سچویشن ہے آپ نے اپنی سچویشن کے حساب سے جواب لینا ہے۔ تو اس میں کچھ اتنی سائنس نہیں ہے، کچھ راکٹ سائنس نہیں ہے کہ آپ کو انٹرویو میں جو کوشچن آئیں گے جو آپ کو نہیں پتہ ہے، تو اس کے لیے آپ کسی ایجنٹ کے ہاتھ نہیں لگ جائیں، اس کو آپ خود ریڈی کریں۔ تو اگر آپ نے DS 160 فارم جو ہے خود فل کی ہے، اس پہ جو بھی انفارمیشن چاہیے اگر آپ نے خود فل کی ہے تو آئی ہوپ کہ آپ کا جو ویزا ہے وہ ریجیکٹ نہیں ہوگا۔ بٹ آپ نے کسی بھی کوشچن کے آنسر میں کنفیوز نہیں ہونا ہے، اور ڈبل آنسر نہیں دینا ہے، پہلے آپ نے کچھ اور بولا اور بعد میں کچھ اور بول رہے، ایسا نہیں ہے، ٹو دی پوائنٹ بات کرنی ہے۔ اگر آپ نے بول دیا جی میں 1 ہفتہ کے لیے جا رہا ہوں جو DS 160 کے لیے لکھا ہے، تو وہی ایک ٹو دی پوائنٹ آنسر دینا ہے، سمپل بات وہی ہے، آپ نے کنفیوز نہیں ہونا ہے۔ اور بی کانفیڈنٹ، ویزا آفیسر سے آپ برابر بات کریں، ایسا نہیں ہے کہ سلو آواز میں بات کریں یا بہت لوڈلی بات کریں، ایز اے فرینڈلی جیسے بات کرتے ہیں نا کسی کے ساتھ ویسے ہی آپ بات کریں۔ تو ایک چیز یاد رکھیں کہ جب بھی آپ USA کا ویزا جو ہے ایک ایزی پروسیس ہے، ایزی ویزا ہے، کیونکہ ان کا جو ان کو کچھ ایڈیشنل ڈاکومنٹ ریکوائرمنٹ نہیں ہے، نہ کچھ آپ سے ڈاکومنٹس مانگے جاتے ہیں۔ اس کی ایک ہی ریزن یہی ہے کہ جو آپ نے ID کارڈ نمبر ان کو دیا ہے نا DS 160 فارم میں، تو وہ آپ کی فل انفارمیشن، فل ڈیٹا، فل ہسٹری آپ کی وہ نکالتے ہیں۔ تو ایسا نہیں ہے کہ ان کو کچھ پتہ نہیں چلتا۔ تو اس کے لیے جو بھی بات ہے ٹو دی پوائنٹ بات کریں، اور بینک اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ایڈیشنل آپ لے کے جائیں، وہ پوچھ سکتا ہے، بٹ چانس نہیں ہے کہ آپ سے کچھ ایڈیشنل ڈاکومنٹس پوچھے جائیں۔ 100 میں سے 5% چانس ہوتا ہے کہ اگر آپ سے کچھ اور ڈاکومنٹس مانگے جائیں، اور اس امید سے انٹرویو دینے کے لیے جائیں کہ آپ کو ویزا ملے گا انشاءاللہ۔ تو امید کرتا ہوں سب دوستوں کو بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کسی کو پھر بھی کوئی ڈاؤٹ ہے، کچھ کویشچن ہے تو کامنٹس باکس میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ اور نیکسٹ ویڈیو تک خدا حافظ۔